बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि शहर में मूसलाधार बारिश, क्रिकेट मैदान, मुतअद्दिद शाहराएं, कई इलाके पानी पानी, हस्पतालों में भी बारिशी पानी जमा। वासा टीम्स की निकासियाब की कोशिशों के बावजूद अक्सर जगहों पर ताहाल बारिश का पानी जमा है। मूसलाधार बारिश की वजह से लाहौर किसी बड़े तालाब का मंजर पेश करने लगा है। क्रिकेट के मैदान ज़ेरे आब आ गए हैं। क्रिकेट क्लब में प्रैक्टिस सेशन न हो सके। सेशन कोर्ट से मुल्हिका बाबा ग्राउंड में बारिशी पानी जमा हो गया। सेशन कोर्ट की कार पार्किंग ज़ेरे आब आ गई। इलाका मकीनों का कहना है 2-3 दिन तक पानी की निकासी न होने से क्रिकेट प्रैक्टिस बंद रहती है। जैन मंदिर एमओ कॉलेज रोड पर बारिश का पानी जमा हो गया। गाड़ियां, मोटरसाइकिलें, रिक्शे बंद हो गए। ट्रैफिक की रवानी बुरी तरह मुतासर रही। निकासी आप का मौसर निजाम जिले इंतजामिया का मुंह चढ़ाने लगा है। हेले कॉलेज भी तालाब का मंजर पेश कर रहा है। महकमा मौसमियात ने हफ्ता और इतवार तक बारिशों का सिलसिला जारी रखने की पेशनगोई की है। शहरी कहते हैं इंतजामिया निकासी आप का मुस्तकिल बंदोबस्त करने में नाकाम हो चुकी है। हरबंसपुरा के इलाके आमा टाउन में बारिशी पानी घरों में दाखिल हो गया। वासा और जिले इंतजामिया ने निकासी आप के लिए कोई इक़दामात नहीं उठाए। रहायशियों ने आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालबा किया है। शहर की अहम शहराएं ताहाल पानी में डूबी हुई हैं। हाजी कैंप रोड पर भी शाम के तक पानी जमा रहा। एम्प्रेस रोड रेलवे हेडक्वार्टर में भी पानी जमा हो गया। अहले इलाका का कहना है जब भी बारिश होती है ऐसा मंजर होता है। जिला इंतजामिया सीवरेज पाइपलाइन के सिस्टम को ठीक करे। निगरान वज़ीर आला पंजाब के हंगामी दौरे, कज़ाफ़ी स्टेडियम, गुलबर्ग, लिबर्टी चौक का दौरा, गार्डन टाउन, फिरोजपुर रोड में सूरत हाल देखी। हरबंसपुरा अंडरपास और लक्ष्मी चौक में निकासियाब का जायजा लिया। मौसम नकवी ने कहा कि रिकॉर्ड बारिश हुई है। मुसलसल 10 घंटे तक बरसने वाली बारिश ने शहर में जल थल एक कर दिया। पोश और नशीबी इलाके ज़ेरे आब आ गए। मरकजी शहरों पर कई फुट पानी जमा हो गया। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने हंगामी सूरत हाल के बायस इस्लामाबाद का दौरा मुलतवी कर दिया और शहर के दौरे पर निकल पड़े, जहां उन्होंने निकासियाब के इंतजामात का जायजा लिया और मौका पर हदायत जारी की। वज़ीर आला सबसे पहले कज़ाफ़ी स्टेडियम पहुंचे, जहां उन्होंने निकासियाब की निगरानी की। मोहसिन नकवी ने हरबंसपुरा अंडरपास का भी दौरा किया और अंडरपास में पानी की जल्द निकासियाब के लिए मुतल्लिका हुकाम को हदायत दी। वज़ीर आला को ब्रीफिंग में बताया गया कि शहर के तमाम अंडरपासेस क्लियर हैं, जबकि 2 घंटे तक हरबंसपुरा अंडरपास में निकासियाब का काम मुकम्मल हो जाएगा। वज़ीर आला मोहसिन नकवी लक्ष्मी चौक पहुंचे, जहां उन्होंने इंतजामात का जायजा लिया और मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा लाहौर में 290 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई और लाहौर में 7 अमवात हुई। मोहसिन नकवी ने बताया कि बारिश के एक और स्पेल की पेशेंगोई की गई है, जबकि बरसात से पहले तमाम नालों की सफाई करवाई गई है। वज़ीर आला ने रेलवे स्टेशन, सर्कुलर रोड, उर्दू बाजार और इस्लामपुरा के भी दौरे किए। शहर के दौरे के दौरान सेक्रेटरी हाउसिंग, कमिश्नर लाहौर डिवीजन, DC लाहौर और MD वासा भी वज़ीर आला के हमरा थे। अली रामे, City 42। बारिश के बाद निगरान काबीना फील्ड में निकल आई। चीनी काउंसिल खाने में निकासियाब का जायजा लिया। SM तनवीर, डॉक्टर जावेद अकरम, मंसूर कादिर का शहर का दौरा। ज़िले इंतजामिया के अफसरान भी फील्ड में मुतहरिक रहे, निकासियाब ऑपरेशन का जायजा लेते रहे। सूबाई वज़रा और अफसरान के दौरों का अहवाल इस रिपोर्ट में। तूफानी बारिश से चीनी काउंसिल खाना भी डूब गया। सूबाई वज़रा SM तनवीर, डॉक्टर जावेद अकरम और मंसूर कादिर ने चीनी काउंसिल खाने का दौरा किया, निकासियाब के अमल का जायजा लिया। डॉक्टर जावेद अकरम ने कहा ज्यादा बारिश होने से चीनी काउंसिल खाने में पानी जमा हुआ। SM तनवीर का कहना था कि मौसमियाती तब्दीली की वजह से ज्यादा बारिश हुई, जिससे निकासियाब का मसला हुआ। चाइनीज़ हमारे लिए सारे ही मेहमान बहुत इम्पोर्टेंट है और चाइनीज़ तो बहुत इम्पोर्टेंट है। उनके घरों में भी पानी जा चुका है, उनके दफातर में भी, और वो लो लाइंग एरिया है, वहाँ 4-4 फुट पानी खड़ा है और उनके एंट्रेंस पे भी खड़ा है, तो वो बड़ी तकलीफ़ में थे और हमने पंप लगाए हुए हैं। 267 mm बारिश लास्ट वीक हो गई। अगर ये सीज़न में एक दफ़ा भी हो जाए तो दूसरी बार ने कभी देखा नहीं ना कभी सुनी, और ये 260 आज सुबह फिर हो गई। तो ये एक एबनॉर्मल बिहेवियर है क्लाइमेट का। बारिश के बाद वजीर इत्तलात और बल्दियात आमिर मीर भी शहर के दौरे पर निकल पड़े। वजीर हाउसिंग बैरिस्टर असफर अली नासिर भी हमरा थे। आमिर मीर ने निकासियाब के ऑपरेशन का जायजा लिया। बारिश के दौरान फील्ड में फराइज सर अंजाम देने वाले अमले की भी हौसला अफजाई की। मूसलाधार बारिश के बाद जिला इंतजामिया भी मुतहरिक रही। DC लाहौर राफिया हैदर ने कैप्टन मुबीन शहीद अंडरपास, गुलबर्ग, मक्का कॉलोनी का दौरा किया और निकासियाब के अमल का जायजा लिया। AC रायवंड खुरम हमीद ने मुल्तान रोड, सुंदर और रायवंड में निकासियाब ऑपरेशन की सरबराही की। AC सिटी वासिक अब्बास करतबा चौक, GPO इस्लामपुरा में ऑपरेशन की निगरानी करते रहे। AC शालीमार शरीना जंजुआ ने बीबी पाक दामन, महमूद बूटी में निकासियाब ऑपरेशन का जायजा लिया। लाहौर पुलिस के अफसरान भी शहरियों की मदद के लिए फील्ड में मौजूद रहे। DIG ऑपरेशंस सैयद अली नासिर रिजवी ने शहर के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा किया। शहरियों की मदद के लिए अफसरान और जवानों को फील्ड में रहने का हुक्म दिया।
मूसलाधार बारिश के दौरान सिटी और लाहौर भी फील्ड में आ गए। मुख्तलिफ पॉइंट्स पर खड़े रहकर ट्रैफिक की रवानी का जायजा लिया। मुस्तनसर फिरोज ने ग्रीन टाउन टाउनशिप, फिरोजपुर रोड, कलमा चौक, मेन बुलेवार्ड गुलबर्ग का दौरा किया। केनाल रोड, जेल रोड, मजंग, माल रोड, सेक्रेटेरिएट चौक, MAO कॉलेज चौक समेत दीगर इलाकों में भी गए। मानसून का तूफानी स्पेल, लाहौर में बारिश का 30 साला रिकॉर्ड टूट गया। 10 घंटों में 291 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। शहर के दर्जन से ज़ायद इलाकों में 200 मिलीमीटर से ज़ायद बारिश हुई। महकमे मौसमियात की 8 जुलाई तक बारिशों की पेशगोई। मौसमियाती तब्दीलियाँ, सूबाई दारुल हुकूमत में मानसून पूरे जोबन पर। शहर में 10 घंटों में 291 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। इससे कबल रवां साल लाहौर में 256 मिलीमीटर बारिश 26 जून को हुई। 2022 में लाहौर में 238 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई थी। 2018 में लाहौर में 288 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड हुई थी। गुज़िश्ता 30 सालों में लाहौर में इतने कम वक्त में इतनी बारिश नहीं हुई। शहर भर में औसत हर जगह 200 मिलीमीटर से ज्यादा बारिश रिकॉर्ड की गई। सबसे ज्यादा लक्ष्मी चौक में 291 मिलीमीटर बारिश हुई, जबकि जेल रोड पर 135, एयरपोर्ट पर 127 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। गुलबर्ग 208, अपरबाल 192, ताजपुरा 249, मुगलपुरा 215, निश्तर टाउन 277 मिलीमीटर बारिश हुई। चौक नापुदा 205, पानी वाला तालाब 268, इकबाल टाउन 232, समनाबाद 178, जौहर टाउन 260 और करतबा चौक 270 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। आने वाले दिनों में मजीद तेज बारिशों की पेशगोई की जा रही है, जबकि वज़ीर आला पंजाब ने वासा और इंतजामी इदारों को मजीद मुतहर्रिक होने की हिदायत कर दी है। कैमरा टीम के साथ दुरे नायाब, लाहौर। शहर में काली घटाओं का राज, बादल बरसने को तैयार। महकमे मौसमियात की आज रात शहर में फिर से तूफ़ानी बारिश की पेशगोई। बारिशों का ये सिलसिला 8 जुलाई तक इसी तरह जारी रहेगा। मज़ीद अहवाल जान लेते हैं समरा फातिमा से। जी समरा, बताइएगा। शहर लाहौर के मौसम की अगर बात की जाए तो गुज़िश्ता रात होने वाली बारिश की वजह से शहर से सूरज की और गर्मी की छुट्टी हो चुकी है और इस वक्त भी शहर में ठंडी हवा चल रही है, जिससे मौसम काफ़ी हसीन और दिलफरेब है। अगर बात कर ली जाए तो आसमान पर अभी भी काली घटाएं छाई हुई हैं। काली घटाओं ने आसमान को अपनी लपेट में ले रखा है और वो बरसने के लिए तैयार हैं। और महकमे मौसमियात की जानिब से भी यही प्रेडिक्शन की गई है कि आज रात भी तूफानी बारिश होगी और 8 जुलाई तक बारिशों का ये जो सिलसिला है वो इसी तरह से जारी रहेगा। PDMA की जानिब से अलर्ट भी जारी किया गया है। गुज़िश्ता रात जो बारिश हुई है उससे पहले भी PDMA ने अलर्ट जारी किया, लेकिन हमने देखा कि बारिश की वजह से शहर के जो निशेबी इलाके हैं, पोश इलाके हैं, वो ज़ेर-ए-आब आ गए हैं और उनमें जो है वो ताहाल अभी भी कुछ इलाके ऐसे हैं कि उनमें पानी खड़ा हुआ है और बारिश का पानी जमा होने की कुछ लोग जो है वो करंट लगने से भी जो है वो जान की बाजी हार गए, जबकि बाज़ जगहों पर बहुत से हादसात भी रोनुमा हुए और PDMA की जानिब से अलर्ट जारी किया गया था। लेकिन बारिश ने जो है वो वासा इंतजामिया की जो कारकर्दगी है उसका पोल खोल दिया। अभी भी जो है वो PDM ने अलर्ट जारी किया है कि लाहौर में जो है वो अर्बन फ्लडिंग का खतरा है, साथ ही साथ जो है वो इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचने के भी खदशात का इजहार किया जा रहा है। तो मुतल्लिका महकमे और इंतजामिया को चाहिए कि वो पहले अपने इंतजाम मुकम्मल कर ले ताकि रात वाली सूरत हाल से दोबारा न गुजरना पड़े। अगर दर्जा हरारत की बात कर ली जाए तो इस वक्त जो मौजूदा दर्जा हरारत है वो 23 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया जा रहा है, जबकि ज़्यादा से ज़्यादा 31 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम जो है वो 24 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है। जबकि शहर में 18 किलोमीटर की घंटा की रफ्तार से जो है हवाएं चल रही हैं। तो शहर लाहौर के बासी जो है वो जहाँ मौसम को एक तरफ इंजॉय कर रहे हैं तो आप लोग जो है वो मौसम को भी इंजॉय करें, लेकिन साथ ही साथ जो है वो अपना ख्याल भी रखें ताकि जो बारिश की वजह से हादसा रोनुमा हो रहे हैं। ठीक है समरा फातिमा, आपका बहुत शुक्रिया। लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी की तैयारियां मानसून का पहला स्पेल तक बर्दाश्त न कर सकी। शहर के अक्सर इलाकों की बिजली मुअत्तल, बागों का शहर अंधेरों में डूब गया। इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी का बिजली का निजाम मानसून का एक स्पेल भी बर्दाश्त न कर सका और हस्बे रवायत शहर के मुख्तलिफ मकामात की बिजली गायब होती रही, जिस पर लाहौरी सरापा एहतजाज रहे। नेशनल कॉलोनी में ट्रांसफार्मर की खराबी के बायस बिजली 35 घंटे तक मुअत्तल रही। अहले इलाका ने लेस्को के खिलाफ शदीद एहतजाज किया। इंतज़ामिया को कॉल्स जो है पूरे अहले इलाका की जानिब से की जा रही हैं और तमाम तर इंतज़ामिया जो है लंबी नींद तान कर सो रही है। SDO से जिस वक्त कहा गया, SDO ने कहा है कि जी ये हमारा मामला नहीं है, आप इसको जो है अपने ज़ाती बजट के जमा करके इसको ठीक करा लिया जाए। अगर तमाम अहले इलाका और पाकिस्तानी शहरी होने की हैसियत से अपने ज़ाती बजट से ठीक कराना तो फिर ये जो बिल जो है ये 20-20, 25-25 हज़ार रुपये के ये भेजना बंद कर दें। 30 घंटे से जलालत में मुब्तला हैं और कोई हमको पूछने वाले, हम बाकायदगी से उनको फ़ोन कर रहे हैं, बाकायदगी से फ़ोन कर रहे हैं कि आ जाएं, लेकिन वो नहीं आ रहे। वफाकी हुकूमत ने फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट के मद में ₹1.90 फी यूनिट के हिसाब से इजाफा कर दिया। नेपरा ने रवामा बिलों में वसूली का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया।
प्राइस एडजस्टमेंट की मद में इजाफे की वजह से सार्फिन को अरबों रुपए इजाफी अदा करना होंगे। ज़राए ने बताया है कि नेपरा ने माह मई की फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की मद में 1 रुपए 90 पैसे फी यूनिट इजाफे की मंजूरी दी है, जिसका इतलाक लेस्को समेत बिजली की दीगर तकसीम कार कंपनियों के सार्फिन पर होगा। ज़राए ने मजीद बताया है कि माह मई में इस्तेमाल होने वाले यूनिट्स पर इजाफी कीमत वसूल की जाएगी। डॉलर की कीमत कम होने के बावजूद यामाहा ने मोटरसाइकिलें महंगी कर दी। कंपनी की जानिब से बाइक्स की कीमतें 29,000 रुपये तक बढ़ा दी गई। अवाम मोटरसाइकिल कंपनियों के खिलाफ फट पड़े। यामाहा कंपनी आवाम को दोनों हाथों से लूटने लगी। डॉलर की कदर में कमी के बावजूद मोटरसाइकिल की कीमतें 24 से 29,000 रुपये तक बढ़ा दी। यामाहा की जानिब से जारी करदा नोटिफिकेशन के मुताबिक YBZ 24,000 इजाफे से 3,80,500 रुपये की हो गई। DX 26,500 महंगी होकर 4,08,000 रुपये में मिलेगी। YBR की कीमत में 27,500 रुपये का इजाफा हुआ। नई कीमत 4,19,000 रुपये हो गई। YBR G 29,000 रुपये महंगी होकर 4,36,000 रुपये पर पहुंच गई। YBR G मैट डार्क ग्रे और मैट ऑरेंज 29,000 रुपये इजाफे से 4,39,000 रुपये में मिलेगी। शहरियों ने कहा यामाहा समेत दीगर कंपनियां अवाम का माली इस्तेहसाल कर रही हैं और उन्हें कोई पूछने वाला नहीं। जंगल में भी कुछ कानून और उसूल होते हैं, मगर मुल्क में इदारे न जाने कहां सो रहे हैं। कैमरा टीम के साथ शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। इंटरबैंक और ओपन मार्केट में डॉलर की कमी का सिलसिला रुक गया। एक दिन के बाद ही इंटरबैंक में डॉलर 1 रुपये 97 पैसे महंगा हो गया, जबकि ओपन मार्केट में डॉलर 1 रुपये महंगा होकर 281 रुपये का हो गया। बाद ही इंटरबैंक में डॉलर की कदर में इजाफा। इंटरबैंक में डॉलर 1 रुपये 97 पैसे महंगा हो गया। स्टेट बैंक की जानिब से जारी रिपोर्ट के मुताबिक इंटरबैंक में डॉलर 275.44 रुपये से बढ़कर 277.41 रुपये पर बंद हुआ है। माहिरीन का कहना है कि दरामदी बिल की तलब पर रुपये पर प्रेशर देखा जा रहा है। दूसरी जानिब ओपन मार्केट में डॉलर 1 रुपये महंगा होकर 281 रुपये का हो गया है, जबकि ओपन मार्केट में यूरो 5 रुपये महंगा होकर 300 रुपये, बरतानवी पाउंड 355 रुपये पर ही बरकरार रहा। ओपन मार्केट में इमारती दिरहम 30 पैसे कमी से 75.70 रुपये, जबकि सऊदी रियाल 70 पैसे महंगा होकर 73.70 रुपये पर पहुंच गया है। अवाम से लूटी गई रकम के केस में नैब लाहौर की अहम कामयाबी। एहतसाब अदालत लाहौर की निगरानी में मॉडल हाउसिंग स्कैंडल में 44 करोड़ की वसूली का आगाज हो गया है। तर्जमान नैब के मुताबिक नैब रेफरेंस नंबर 2019-60 में एहतसाब अदालत ने मर्कजी मुलजम फरहान चीमा की जब्त शुदा 22 किनाल राजी की 44 करोड़ में फ़रोख्त का हुक्म दिया। नैब लाहौर ने इब्तदाई तौर पर 50 मिलियन रुपये प्रॉपर्टी के खरीद कुनिंदा से वसूल कर लिए, जबकि बकिया 390 मिलियन रुपये आइंदा एक हफ्ते के अंदर वसूल किए जाएंगे। जब्त शुदा राजी की फ़रोख्त से हासिल 440 मिलियन रुपये केस के 276 मुतासरीन में तकसीम किए जाएंगे। DG नैब लाहौर अमजद मजीद औलख का कहना है कि नैब लाहौर चेयरमैन नैब नज़ीर अहमद के विजन पर अमल दरामद जारी रखे हुए है। लाहौर में दिन दिहाड़े पुलिसकर्मी साबिक MPA करामत खोखर ने SP सदर वकार खल के साथ मिलकर ओवरसीज़ पाकिस्तानी की ज़मीन पर कब्जा कर लिया। पुलिस एहलकारों ने तमाम मालिकान को मारपीट कर ज़मीन से निकाल दिया है। लाहौर में पुलिसकर्मी का एक और वाक़या मंजरे आम पर आ गया। पुलिस की निगरानी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक MPA करामत खोखर ने SP सदर वकार खल के साथ मिलकर ओवरसीज़ पाकिस्तानी हमजा सवाती की ज़मीन पर कब्जा किया। ओवरसीज़ पाकिस्तानी के पास हाई कोर्ट का स्टे ऑर्डर होने के बावजूद SP और साबिक MPA ने अपनी अदालत लगा ली और पुलिस ने तमाम मालिकान को मारपीट कर ज़मीन से निकाल दिया। वीडियो में देखा जा सकता है कि पुलिस कैसे पुलिसकर्मी करते हुए मालिकान को जोदोकोब करके ज़मीन से निकाल रही है। अदालत ने जिनाह हाउस हमला केस में साबिक गवर्नर उमर सरफराज चीमा और एजाज चौधरी को रिमांड पुलिस के हवाले कर दिया। उमर चीमा की अहलिया राबिया सुल्तान समेत 55 मुलजमों की दरख्वास्त जमानत पर वकला से हतमी दलाइल तलब। जिनाह हाउस हमला केस इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने साबिक गवर्नर उमर चीमा और एजाज चौधरी को 5 रोजा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया। ATC ने जिनाह हाउस जलाओ घराव केस में सियासी रहनुमा रोबीना जमील को 3 रोजा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस की तहवील में दे दिया। मनी लॉन्ड्रिंग और आमदन से जायद असासाजात केस वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज समेत तमाम मुल्ज़मान ने एहतसाब अदालत में बरियत की दरख्वास्त दायर कर दी। अदालत ने नैब से 19 जुलाई तक जवाब तलब कर लिया। बुशरा बीवी
بیوی کی سہیلی فرج شہزادی کے بچوں کا نام ECL میں شامل کرنے کے خلاف سماعت۔ ہائی کورٹ نے درخواست پر رجسٹرڈ آفس کا اعتراض ختم کر دیا۔ فریقین سے جواب طلب۔ مزید سماعت 17 جولائی کو ہوگی۔ پنجاب اسمبلی میں غیر قانونی بھرتیاں کرنے کا الزام۔ ہائی کورٹ نے پرویز ہلائی کا ایڈیشنل سیشن جج کا دوبارہ جسمانی ریمانڈ کا فیصلہ معطل کرنے کا حکم برقرار رکھا۔ عدالت نے آئندہ سماعت پر ملزم کے سینئر وکیل کو طلب کر لیا۔ توہین قرآن پاک کے خلاف حکومت پاکستان سویڈن کے سفیر کو دفتر خارجہ طلب کرے۔ مسلم لیگ نون کے مرکزی سیکریٹریٹ میں لیگی علماء و مشائخ ونگ کی پریس کانفرنس۔ صدر علماء و مشائخ ونگ پنجاب مفتی انتخاب احمد، وزیر اعظم کے مشیر مولانا شبیر احمد عثمانی کہتے ہیں سویڈن کی مصنوعات کا بائیکاٹ کیا جائے۔ مال ٹاؤن میں مسلم لیگ نون کے مرکزی سیکریٹریٹ میں علماء مشائخ ونگ کی پریس کانفرنس میں صدر مسلم لیگ نون لاہور ملک سیف الملوک کھوکھر، صدر علماء مشائخ ونگ پنجاب مفتی انتخاب نوری، وزیر اعظم کے مشیر مولانا شبیر احمد عثمانی، پیر افضال شاہ، مفتی کیسر شہزاد نعیمی اور احمد سعید سمیت دیگر نے شرکت کی۔ صدر علماء مشائخ ونگ پنجاب علامہ مفتی انتخاب نوری کا کہنا تھا کہ ہم سویڈش حکومت سے توہین قرآن میں ملوث ملزم کی گرفتاری کا مطالبہ کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ حکومت پاکستان سویڈن کے سفیر کو دفتر خارجہ طلب کرے۔ جو حالیہ دنوں میں جو سویڈن گورنمنٹ کی طرف سے ایک گورنمنٹ کی چھتری جو سویڈش گورنمنٹ ہے اس کی چھتری تلے پولیس کی نگرانی میں جو قرآن پاک کی بے حرمتی کی گئی، جس طرح پوری امت مسلمہ اس وقت اس کرب میں مبتلا ہے تو پاکستانی قوم بھی اس کرب سے باہر نہیں ہے۔ اس کے دفاع پر اپنا ہم سب کچھ تن من دھن سب کچھ ہم پیش کرنے کے لیے ہر وقت تیار رہتے ہیں۔ ملک سیف الملوک کھوکھر کا کہنا تھا کہ پوری مسلم امہ اس واقعے کی بھرپور مذمت کرتی ہے۔ واقعے کے خلاف جمعہ کے روز پوری پاکستانی قوم کو نکلنا ہوگا۔ یہ جو قرآن پاک کی بے حرمتی کی گئی، یقین کیجئے پوری دنیا میں مسلمانوں کے دل خون کے آنسو رو رہا ہے۔ مشیر برائے مذہبی امور شبیر احمد عثمانی نے کہا کہ پوری دنیا کے اسلامی ممالک سے متحد ہونے کی اپیل کرتا ہوں۔ اس معاملہ پر سب کو ایک آواز ہونا چاہیے۔ پوری دنیا کی اسلامی ملکوں سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ وہ متحد ہوں اور جو اس ملک نے قرآن کی بے حرمتی کی ہے اس پہ اکٹھے ہوں اور ایک آل پارٹیز کانفرنس منعقد کریں اور اس پہ آواز بلند کریں۔ مسلم لیگ نون کے صدر میاں شہباز شریف کی ہدایت پر تمام ونگز سویڈن واقعہ پر جمعہ کو بھرپور احتجاج کریں گے۔ کیمرامین احسن علی کے ساتھ راؤ دلشاد حسین، سٹی 42 لاہور۔ گورنر پنجاب سے پختونخوا ملی عوامی پارٹی پنجاب کے صدر ایاز خان اچکزئی نے وفد کے ہمراہ ملاقات کی۔ ملکی سیاسی صورتحال اور پختون برادری کو درپیش مسائل پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات میں گفتگو کرتے ہوئے گورنر پنجاب علی الرحمان نے کہا کہ پاکستان کو مضبوط، خوشحال اور مستحکم بنانا حکومت کی ترجیح ہے۔ معاشی طور پر خود کفیل پاکستان ہماری منظر ہے، جس کے لیے موجودہ قیادت اپنے تمام تر وسائل بروئے کار لا رہی ہے۔ گورنر پنجاب کا کہنا تھا کہ پنجاب میں بسنے والے پختون برادری کے لوگ صوبے کی تعمیر و ترقی میں مثبت کردار ادا کر رہے ہیں۔ ملکی تعمیر و ترقی اور دفاع وطن میں پختون برادری کا کردار قابل تحسین ہے۔ سب نے مل کر ہی وطن عزیز کو خوشحال اور ترقی یافتہ بنانا ہے۔ اس موقع پر ایاز خان اچکزئی نے کہا کہ پختونوں کی بڑی تعداد پنجاب میں مستقل رہائش پذیر ہے، جنہیں شناختی کارڈ اور پاسپورٹ سمیت دیگر مسائل کا سامنا ہے۔ گورنر پنجاب نے وفد کو مسائل کے حل کی یقین دہانی کروائی۔ استحکام پاکستان پارٹی کے پیٹرن ان چیف جہانگیر ترین اور صدر علیم خان کی زیر صدارت اجلاس آئندہ کے سیاسی لاہ عمل، پارٹی کے الیکشن کمیشن میں رجسٹریشن اور دیگر معاملات کے بارے میں تبادلہ خیال کیا گیا۔ گلبرگ میں ہونے والے اجلاس میں پارٹی کے سینئر رہنما اسحاق خاکوانی، اون چودھری، ڈاکٹر فردوس عاشقوان، رانا نذیر، چودھری علی اختر اور میاں خالد نے شرکت کی۔ اجلاس میں مستقبل کے سیاسی لاہ عمل، پارٹی منشور، رجسٹریشن سمیت اہم معاملات پر حکمت عملی طے کی گئی۔ ملک بھر میں پارٹی کی تنظیم سازی اور ممبر سازی مہم پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا، جبکہ مختلف سیاسی رہنماؤں سے رابطوں کی پیش رفت پر بھی بات چیت کی گئی۔ جہانگیر ترین کا کہنا تھا کہ ان کی پارٹی کا فوکس عام آدمی کے مسائل کا حل اور غربت و مہنگائی کا خاتمہ ہے۔ عوامی امنگوں کے عین مطابق پارٹی منشور دیں گے، کیونکہ عوامی مسائل کا حل اولین ترجیح ہے۔ بھٹو شہید کی حکومت کا تختہ نہ الٹا جاتا تو آج ہم دربدر مانگتے نہ پھر رہے ہوتے۔ قائم مقام صدر پاکستان پیپلز پارٹی سینٹر پنجاب رانا فاروق سعید کی پریس کانفرنس، کہتے ہیں 5 جولائی کے مارشل لاء کی سزا پوری قوم کو بھگتنا پڑی۔
ہے اس کے لیے یہ کوئی ایسی پالیسی بنا جائیں جس سے لوگوں کو کوئی سہولت ملے. یہ جس نے بھی ظلم کیا اس ملک کے ساتھ وہ علیحدہ بحث ہے، لیکن جو آتا ہے اس کے لیے یہ ہے کہ وہ کچھ کر کے اب یہ نہیں کہ پچھلے کو کہیں کہ وہ نہیں. استحکام پاکستان پارٹی کے پیٹرن ان چیف جہانگیر ترین سے پاک وطن سے سابق ایم پی اے میاں فاروق ممتاز مانیکا کی ملاقات. استحکام پاکستان پارٹی میں شمولیت کا اعلان کر دیا. ماڈل ٹاؤن میں پاک وطن سے تعلق رکھنے والے سابق رکن پنجاب اسمبلی میاں فاروق ممتاز مانیکا نے جہانگیر ترین سے ملاقات کی. ملاقات میں اسحاق خاکوانی، اون چودھری اور نعمان لنگڑیال بھی موجود تھے. اس موقع پر میاں فاروق ممتاز مانیکا نے استحکام پاکستان پارٹی میں شمولیت کا اعلان کیا. فاروق ممتاز مانیکا نے جہانگیر ترین کی قیادت پر بھرپور اعتماد کا اظہار کیا، جبکہ جہانگیر ترین نے فاروق ممتاز مانیکا کو استحکام پاکستان پارٹی میں خوش آمدید کہا. ماڈل ٹاؤن میں پیپلز یوتھ ڈسٹرکٹ 4 میں ورچوئل اجلاس کا انعقاد کیا گیا. پیپلز یوتھ پنجاب کے صدر محسن ملی نے کہا کہ جو کارکن الیکشن لڑنے کا اہل ہوگا اس کے لیے پیپلز یوتھ پنجاب بھرپور آواز اٹھائے گی. اجلاس میں پیپلز یوتھ آرگنائزیشن سینٹر پنجاب کے قائم مقام جنرل سیکریٹری آصف خان بلوچ اور انفارمیشن سیکریٹری انجینئر شہریار چودھری کے علاوہ ڈویژنل صدور یاسر حسین بارہ، رانا عمر فاروق، راجہ سکندر ممتاز، حسن ڈوگر، ملک آصف اوان اور جنرل سیکریٹری تیمور گل سانول وائیں اور دیگر بھی شریک تھے. اجلاس میں ضلعی الیکشن بورڈز میں یوتھ کو نمائندگی دلوانے پر عہدیداروں نے محسن ملی سے اظہار تشکر کیا اور سینٹر پنجاب کی عادت کے شانہ بشانہ کھڑے ہونے اور ان کے ہر حکم پر لبیک کہنے پر اتفاق کیا. ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل ذیشان رانجھا کا والٹن کینٹونمنٹ روڈ کا دورہ. 3 ڈی واٹرنگ یونٹ اور 1 اسکر کے ذریعے نکاس کے عمل کو یقینی بنایا جا رہا ہے. شہر میں ہونے والی تیز بارشوں سے شہر ہوا پانی. نکاسیاب کو یقینی بنانے کے لیے ضلعی افسران کے دورے. ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل ذیشان رانجھا کا والٹن کینٹونمنٹ روڈ کا دورہ. پانی کی ابتر صورتحال کا جائزہ لیا. اے ڈی سی جی ذیشان رانجھا کا کہنا تھا کہ والٹن میں کئی فٹ پانی جمع ہے جس کو نکالنے کے لیے ہر ممکن کوشش جاری ہے. 3 ڈی واٹرنگ یونٹ اور 1 اسکر کے ذریعے نکاس کے عمل کو یقینی بنایا جا رہا ہے. شہریوں کی شکایات سننے اور ازالے کے لیے لیسکو کی جانب سے کھلی کچہری کا اہتمام. چیئرمین بورڈ حافظ نعمان کہتے ہیں کہ کھلی کچہریوں کے دوران 6000 صارفین کے مسائل حل کیے گئے. چیئرمین بورڈ آف ڈائریکٹرز لیسکو حافظ میاں نعمان نے صارفین کی شکایات کے ازالے کے لیے وحدت روڈ پر کھلی کچہری لگائی. صارفین نے اوور بلنگ اور میٹرز کی بر وقت تبدیلی نہ ہونے کی شکایات درج کروائیں. پچھلی بار اس کے میٹر سارے گئے کون سا ایریا آپ کا؟ ٹھیک ہے، پے تو نہیں کر سکتے، سیلری نہیں ہے. آپ کا کون سا علاقہ ہے؟ اقبال ٹاؤن سے. اس موقع پر چیئرمین بورڈ آف ڈائریکٹرز حافظ میاں نعمان نے کہا کہ وزیر اعظم کے ویژن کے مطابق صارفین کو سہولتیں دے رہے ہیں. نئے کنیکشن اور خراب میٹرز کی تبدیلی یقینی بنائی جا رہی ہے. بڑی ایک ایکسرسائز اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے یہ ایک نان سٹاپ ایک سلسلہ ہے جو کہ ایک الحمدللہ شروع ہے، اور اسی کے نتیجے میں جو آج ہم نے جب کچہری کا یہاں پر پلان کیا تو اب اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہاں پر طوفانی بارش بھی آئی، لیکن یہاں پر بڑی تعداد کے اندر ابھی بھی لوگ یہاں پر میرا خیال ہے کافی بڑی تعداد میں اپلیکیشنز آئی ہیں اور بڑی دور سے لوگ، جو کہ یہ لوگوں کا ایک کھلی کچہریوں کے سلسلے پر اعتماد کا اظہار ہے. کھلی کچہری میں ڈائریکٹر کسٹمر سروسز رائے اصغر، چیف انجینئر آپریشن راجہ محمود، ایس سی سینٹرل محمد رشید اور ایکسین اقبال ٹاؤن ڈویژن فیضان بٹ سمیت دیگر افسر شریک ہوئے. کیمرامین زامین عباس کے ساتھ شاہد سپراس، سٹی 42. گورنمنٹ کالج یونیورسٹی کے ویمن ڈیولپمنٹ سینٹر کے 2 سال مکمل. سینٹر کی دوسری سالگرہ کے موقع پر تقریب کا اہتمام کیا گیا ہے. جی سی یونیورسٹی ویمن ڈیولپمنٹ سینٹر کے 2 سال مکمل ہونے پر منعقدہ تقریب میں وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر اصغر زیدی نے سماجی کارکن کرن زہرا زیدی اور انچارج ویمن ڈیولپمنٹ سینٹر سمیرہ خلیل کے ہمراہ کیک کاٹا. وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر اصغر زیدی کا کہنا تھا کہ یہ سینٹر نہیں بلکہ ایک تحریک ہے جس کا مقصد خواتین کے حقوق، معاشرے میں ان کا صحیح مقام اور کردار اور انہیں بااختیار بنانا شامل ہے. جبکہ کرن زہرا زیدی کا کہنا تھا کہ ویمن ڈیولپمنٹ سینٹر خواتین کو بااختیار بنانے میں اہم کردار ادا کر رہا ہے. جبکہ سمیرہ خلیل کا کہنا تھا کہ ویمن ڈیولپمنٹ سینٹر مستحق طالبات کو اسکالرشپ بھی آفر کر رہا ہے.
ایشین گیمز کے ریسلنگ مقابلوں میں حصہ لینے کے لیے 4 رکنی قومی ریسلنگ ٹیم کا انتخاب کر لیا گیا ہے۔ قومی ریسلنگ ٹیم کے انتخاب کے لیے ٹرائلز پنجاب ریسلنگ جمنیزیم ہال میں ہوئے۔ پاکستان ریسلنگ ٹیم ایشین گیمز کے 4 ویٹ کیٹیگریز میں حصہ لے گی۔ سینئر نائب صدر پاکستان ریسلنگ فیڈریشن ارشد ستار نے ٹرائلز کی نگرانی کی۔ 57 کلو کیٹیگری میں محمد بلال، 74 کلو کیٹیگری میں عنایت اللہ، 86 کلو کیٹیگری میں حیدر علی اور رستم پاکستان زمان انور جانی نے 125 کلو کیٹیگری میں کوالیفائی کیا۔ منتخب ریسلرز کا تربیتی کیمپ لگایا جائے گا۔ ایشین گیمز چائنا کے شہر ہنگزو میں ہوں گی، جبکہ ٹرائلز کے موقع پر صدر لاہور ریسلنگ ایسوسی ایشن مہر اکرم عرف کالا پہلوان، چودھری ریاض، کوچز فرید علی اور عثمان شاہد بھی موجود تھے۔ پاکستان شاہینز کرکٹ ٹیم کے ٹریننگ کیمپ کا دوسرا روز کھلاڑیوں نے انڈور پریکٹس کی۔ پاکستان شاہینز کی ٹیم نے بارش کے باعث نیشنل کرکٹ اکیڈمی کے باب وولمر انڈر اسکول میں پریکٹس سیشن میں حصہ لیا، جبکہ پاکستان شاہینز میں شامل تمام کھلاڑیوں نے کوچز کی زیر نگرانی پریکٹس سیشن میں حصہ لیا، جبکہ بارش کے باعث آج LCCA گراؤنڈ میں کھیلا جانے والا پریکٹس میچ منسوخ کر دیا گیا۔ تمام کھلاڑی آج بھی انڈور پریکٹس کریں گے۔ پاکستان شاہینز کی ٹیم محمد حارث کی زیر قیادت ایمرجنگ ایشیا کپ میں شرکت کے لیے 11 جولائی کو روانہ ہوگی۔ شہر میں ہونے والی شدید بارش کے باعث جہاں آؤٹ ڈور گیمز نہ ہو سکی، وہیں انڈور گیمز میں بھی کھلاڑیوں نے شرکت نہ کی۔ نشتر پارک سپورٹس کمپلیکس ان دنوں میں پنجاب سپورٹس بورڈ سمر کیمپ جاری ہے، جس میں 14 کھیلوں کی ٹریننگ کیمپ لگائے گئے۔ بارش کے بعد نشتر پارک سپورٹس کمپلیکس میں پانی جمع ہونے کے بعد والدین نے بچوں کو سمر کیمپ میں شرکت کے لیے نہ بھیجا۔ انڈور جمنیزیم ہال میں ٹیبل ٹینس کی ٹریننگ کیمپ میں 6 سے 7 بچے صرف ٹریننگ کے لیے پہنچے، جنہیں کوچ یاسر بھٹی نے ٹریننگ کروائی۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہے۔